नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, जिन्नात का वजूद इस दुनिया के अंदर मौजूद है और जिन्नात का वजूद इंसानियत से पहले का है। ये इंसान से पहले इस दुनिया के अंदर मौजूद थे, हैं और अब भी हैं और बाद में क़यामत तक इसका वजूद रहेगा। जिन्नात के अंदर मुसलमान भी हैं और गैर मुस्लिम भी हैं। जिन्नात के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के तबक़ात हैं। जिन्नात की काफ़ी सारी अक़साम हैं। अगर उनके ऊपर बात करूं, जिन्नात की अक़साम के ऊपर, जिन्नात की ख़ुराकों के ऊपर, जिन्नात किस तरह रहन सहन है, किस तरह ये मुआशरे के अंदर इसका एक किरदार है, उसके ऊपर अगर बात करूं तो शायद इसके ऊपर एक मुस्तकिल हमें एक सीरीज़ शुरू करनी पड़ेगी। लेकिन को गाहे बगाहे कोशिश करूँगा अहम मालूमात जो इसके बारे में अक्सर लोगों को नहीं पता, वो चीज़ें आपके सामने शेयर कर दूँ। उसमें से जिन्नात की अक़साम में से एक किस्म है बग़ैर सर वाले जिन्नात, जिनका सर नहीं होता। अच्छा, मज़े की बात यह है, वैसे तो उर्दू में तो सरकटा ही बोलते हैं, जो अमलियात का फ़न अच्छी तरह समझते हैं वो तो इसको सरकटा जिन्नी बोलते हैं। लेकिन बाज़ जाहिल किस्म के जिनको अमलियात की सही सुध बुध नहीं होती या शरीयत से वाकफ़ियत नहीं होती, वो इसको शहीद जिन बोलते हैं। अब शहीद का क्या मकाम है? अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद के अंदर क्या फरमाया? ला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फ़ी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंद रब्बिहिम युरज़क़ून। अल्लाह तबारक व तआला ने शहीद के तो कुरान के अंदर फ़ज़ाइल बयान किए हैं, हदीस मुबारक के अंदर इसकी काफ़ी सारी फजीलतें बयान हैं। शहीद का एक बहुत बड़ा मकाम है। अब ये जिन है और इस जिन के अंदर अक्सरियत गैर मुस्लिमों की है। अक्सरियत नहीं बल्कि 90%, 99% अगर कहूँ तो ये बात बैद नहीं होगी, बहुत ज़्यादा इसके अंदर गैर मुस्लिम की तादाद है। और ये इनकी रिहाइश कहाँ है, इनके असरात कैसे होते हैं और इनका इलाज कैसे किया जाए, सबसे ख़तरनाक इसका इलाज है। क्योंकि इसका इलाज आम आमिल की बस में भी नहीं है और आम आमिलीन इसको समझते नहीं है। आम वालिजीन की समझ से ये चीज़ बहुत मावरा है, वो समझते नहीं है ये है क्या चीज़, उनको पता ही नहीं है। इसकी स्टडी भी नहीं कर सकते सही मानों में। वो लकीर के फ़कीर बस 2-4 लाइनें लिख कर दे दी, तावीज़ दे दिया, दम कर दिया, बस अल्लाह शिफा देगा। इसको फ़नी तरीके से, इसके बतौर फ़न इसका इलाज 100 में से कोई 5-10% होंगे जो इलाज करते हैं। तो उस जिन के बारे में आज कोशिश करूँगा आपके सामने उसकी रोशनी डालूँ कि ये जिन कहाँ आबाद हैं। पहले बात, ये जिन्नात पाकिस्तान के अंदर, इंडिया के अंदर, बांग्लादेश के अंदर, चीन के कुछ इलाके हैं इनके अंदर, बर्मा वाली साइड रोहिंग्या और इसके यानी इराक़ में भी इसकी तादाद मिली है और इंग्लैंड, कनाडा के अंदर और इन मुख्तलिफ़ इलाक़ों के अंदर मुख्तलिफ़ जगह के ऊपर ये मिली है। लेकिन इराक़ में बहुत कम तादाद है इसकी। शाम और इराक़ के कुछ इलाक़ों में इसके केसेस मिले हैं। तो ये, और दूसरी बात ये है कि ये पानी जहाँ होता है उसके साथ जो घनी जंगलात होते हैं, ये वहाँ इनकी रिहाइश ज़्यादा होती है। तो ये जिन्नात जो होते हैं, ये सरकट, ये इंसान से अमूमन तौर पे ऊपर ख़ुद भी बाज़ दफ़ा जादू करते हैं। इनके असरात ऐसे होते हैं कि अगर आमिल इसका इलाज करना चाहे तो बाज़ दफ़ा ख़ुद आमिल को भी अगर समझ ना हो तो उसको भी जान के लाले पड़ जाते हैं। इसका इलाज कदरे मुश्किल है आम रूटीन से। इसके इलाज के हवाले से यहाँ ये बात भी बताता चलूँ कि आप इसका एक मरतबा इलाज करेंगे, दोबारा ये चीज़ उससे ज़्यादा ताकत में हमला करती है। जब दूसरी मरतबा हमला करेंगे, तीसरी मरतबा आएंगे ज़रूर, लेकिन ताकत कम होगी। इसका इलाज गोया 5 मरतबा करना पड़ता है बेतरतीब। लेकिन अगर कोई माहिर मुआलिज होते हैं, वो माहिर मुआलिजीन इसका इलाज अपनी एक तरतीब से, एक ख़ास तरकीब से करते हैं। उन ख़ास तरकीबों की वजह से उनको इलाज आम मामूल जो होता है, जिसके ऊपर अमल किया जा रहा होता है, या जो मरीज़ होता है उसको ये लग रहा होता है कि मेरा इलाज सिर्फ़ एक मरतबा हुआ है, लेकिन उसका 5 से 6 पीरियड इलाज के होते हैं, उसको पता नहीं चलता। इतनी लतीफ़ तरीके से और इतनी महारत से अल्लाह ताला ने इनायत फरमाई है, खुदा की तरफ से होता है।
اور ہم بعض دفعہ جب مریضوں کو بتاتے ہیں کہ ہم نے آپ کا یہ 5 مرتبہ علاج کیا ہے تو وہ حیران کہتے ہیں ہم تو سر 1 مرتبہ آپ سے رابطہ کیا تھا یا 1 مرتبہ ملے ہیں۔ جب ہم پھر ان کو کچھ علامات بتاتے ہیں، کہتے ہیں کہ یہ ہوا تھا، یہ یوں ہوا تھا، کہتے ہیں اچھا وہی بالکل ایسا ہی ہوا تھا۔ اور یعنی اب اس کے علاج میں اصل جو بات میں نے ذکر کرنی تھی، بتانی تھی، وہ یہ تھی کہ اس کے علاج کے اندر بھی 5 پیریڈ ہوتے ہیں۔ ہم مبتدی شاگردوں کو بتاتے ہیں تو جب وہ مبتدی ہوتے ہیں، جو پہلے ہوتے ہیں، جن کو پتہ نہیں ہوتا، تو وہ جب 5 مرتبہ علاج کرتے ہیں تو مریض کو صحیح معنوں میں پتہ چلتا ہے کہ اب 5 مرتبہ نہیں، ان کو تو یوں لگتا ہے کہ 50 مرتبہ کوئی علاج ہوا ہے۔ تو خیر وقت کے ساتھ وہ بھی سدھر جاتے ہیں شاگرد۔ بعض دفعہ تو ہم سے بھی ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں بعض دفعہ زیادہ شفا رکھ دی ہوتی ہے۔ تو خیر یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہی ہوتا ہے اور شفا من جانب اللہ ہے۔ یہ پہلا عقیدہ اور پہلا نظریہ انسان کا یہ ہونا چاہیے۔ اب اس جادو کا، اس سرکٹے جن کا علاج کیسے کیا جائے؟ سرکٹے جن کا علاج یاد رکھیں، سب سے زیادہ باوضو رہنا۔ علاج کے لیے سب سے پہلی شرط یہ ہے جس بندے کے اوپر ان کا اثرات ہوں سرکٹے جنات کا، ان کو باوضو رہنا انتہائی ضروری ہے۔ زیادہ سے زیادہ باوضو رہیں۔ خوراک کے اندر وہ گوشت بالکل استعمال نہ کریں، انڈا استعمال نہ کریں، مچھلی استعمال نہ کریں۔ 41 دن کم از کم، 41 دن زیادہ سے زیادہ اور 11 دن کم از کم اس میں اس کا علاج ہو جانا ہے۔ علاج کے لیے آپ نے کیا کرنا ہے؟ علاج کے لیے آپ نے 300 مرتبہ سورۃ فلق اور 300 مرتبہ سورۃ الناس، یہ آپ نے روزانہ پڑھ سکتے ہیں تو روزانہ پڑھیں، بلکہ ایک ہی نشست میں پڑھ سکتے ہیں تو ایک نشست میں پڑھیں۔ اگر دن کے اندر اس کو 2 حصوں میں یا 3 حصوں میں پڑھنا چاہیں تب بھی کوئی حرج نہیں، پڑھ سکتے ہیں۔ تیل کے اوپر اور پانی کے اوپر دم کریں اور اس کو پئیں زیادہ سے زیادہ، اور بیری کے پتے لے لیں اگر وہ آسانی کے ساتھ دستیاب ہیں تو ان بیری والے پتوں کو آپ کسی ہامن دستہ یا کسی ایسی جگہ کے اندر پیس لیں، پیس کے اس کے اوپر آپ نے 7 مرتبہ سورۃ فاتحہ اور 70 مرتبہ آیت الکرسی اور 70 مرتبہ چاروں کل یہ آپ نے دم کرنا ہے، اور دم کر کے اس پانی کا غسل کر لینا۔ اگر جس کے پاس بیری والے پتے نہیں ہیں تو وہ اس کی ترتیب تھوڑی مختلف ہے، وہ یہ ہے کہ 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ، 21 مرتبہ آیت الکرسی اور 11 مرتبہ چاروں کل پانی کے اوپر دم کر کے اس کا غسل روزانہ کرے۔ تو اس غسل سے، اور دوسرا چیز ہمارا ایک رقیہ ہے تو وہ جادو کے حوالے سے، لیکن کیونکہ یہاں ان سرکٹے جنات کا بھی ایک قسم کا جادو ہی ہوتا ہے، تو ان جادو کے اثرات سے نمٹنے کے لیے ہمارا ایک رقیہ ہے، اس کا لنک ڈسکرپشن کے اندر موجود ہوگا۔ اس رقیے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہم نے قرآن مجید کی مختلف آیات کو جمع کر کے ایک مخصوص وقت میں اس کی ریکارڈنگ کر کے، اور اس کے شروع میں جو ایک بسم اللہ کا بہت بڑا عمل لگایا ہے، وہ زبردست قسم کا بہت طاقت والا عمل ہے۔ عام عملیات والے، عام جو عملیات میں ہیں ان کو یہ عمل کی سمجھ میں نہیں ہے، اور بعض لوگوں کو تو یہ پتہ ہی نہیں ہوگا کہ عمل کیا ہے۔ بہت پر اثر عمل ہے اور بہت زبردست قسم کا وہ رقیہ ہے۔ آپ وہ رقیہ زیادہ سے زیادہ سنیں، دن میں 5 سے 7 مرتبہ رقیہ سنیں اور پانی کے ساتھ غسل کریں، پئیں۔ مزید اس کے بارے میں آپ ہم سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ ہمارے کومنٹ باکس کے اندر یہاں اپنی رائے کا بھی ضرور اظہار کیا کریں۔ ہمیں اس سے بھی بہت سارا فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ ہم اس نئی معلومات اور نئی چیزیں جو ہمارے بعض دفعہ ذہن سے نکلی ہوئی ہوتی ہیں، ہم وہ آپ کے ساتھ اس کو ڈسکس کرنے کے ہمیں بھی موقع مل جاتا ہے۔ تو آپ کومنٹ باکس کے اندر ضرور اس کا اپنے رائے کا اظہار کیا کریں، اور اس بارے میں اگر معلومات چاہیے ہوں تو یہ بھی آپ کومنٹ باکس کے اندر لکھ سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔